औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10वीं जमात की ऑफलाइन क्लास में आज मैं आपको पढ़ाऊँगा इंशाइया। इंशाइया की तारीफ। ठीक है, देखो बेटा, आपकी जो निसाबी किताब है, आपकी निसाबी किताब में इंशाया खुशामद, इंशाया खुशामद है। ठीक है, ये इंशाया है और इंशाया निगार है सर सैयद अहमद खान। ठीक है, देखो बच्चों, हमें इंशाया खुशामद पढ़ना है। ठीक है, लेकिन इंशाया खुशामद पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ अच्छी बातें बताऊंगा इंशाया के बारे में, ताकि तो ये लगे पता इंशाया क्या गो। ठीक है, तो पहले मैं ये खुशामद पढ़ने से पहले मैं इंशाया के बारे में आपको बताऊंगा, यानी इंशाया की तारीफ। ये जिस तरह उर्दू में और नसरी असनाफ है, उनमें इंशाया भी अपनी जगह ख़ास अहमियत रखता है। ठीक है, ये जो इंशाया की सिनफ, ये अंग्रेज़ी ज़बान से उर्दू ज़ुबान में आई। इंशाया इंशा से निकला है। इंशा यानी इसका मतलब तहरीर करना। ठीक है, यानी इंशाया इंशा से मंसूब है, जिसका मतलब है इबारत लिखना। ठीक है, तो उर्दू अदब में इंशाया से मुराद नसर का वो छोटा टुकड़ा या नसर का वो छोटा सा टुकड़ा है जिसमें मुसन्निफ दुनिया के किसी मौजू के बारे में गैर इल्मी अंदाज से अपनी बात कहता है, बगैर कोई रुकावट। उर्दू की जो दीगर नसरी असनाफ है, यानी जिसमें ड्रामा है या दास्तान है या नावल है वगैरह, अफसाना है, यानी दुनिया की दीगर नसरी असनाफ की तरह इंशाया भी अपनी जगह एक खास अहमियत रखता है या एक खास सिनफ है, जिसमें मुसन्निफ यानी लिखने वाला, जिसमें मुसन्निफ पढ़ने वाले को दिली मसरत का सामान मैसर रखता है। ये सिनफ मजमून ही की एक किस्म है, मगर ये मजमून से मुख्तलिफ है। इंशाया निगार के सामने कोई खास मकसद नहीं होता है लिखने का। मैं कहता हूं, वो अपने दिल की बातें मजे लेकर या मजे लेकर बयान करता है, और इसमें तन्ज़ो मिज़ा का उनसर भी पाया जाता है, यानी अस्मुन गिदनिश कत। इंशाया निगार अपने इनफिरादी जज्बात और तजुर्बात करके अपनी शख्सियत को जाहिर करता है। इस सिन्नफ़ अदब में जिंदगी के हर शोबे, यानी इंशाया, इस सिन्नफ़ अदब इंशाया में जिंदगी के हर शोबे पर मज़ामीन लिखे गए। अगर हम बात करेंगे जो 20वीं सदी के आखिर में मगरिब के असरात से जिस चीज की इब्तिदा उर्दू अदब में हुई, उनमें इंशाइया भी है। जिस तरह दूसरे
نثری اصناف کی ابتدا ہوئی، پہلے داستان کی ہوئی، پھر ناول کی، پھر افسانہ، اسی طرح ڈرامہ وغیرہ، اور اسی طرح ان میں انشائیہ بھی ہے۔ سر سید احمد خان یا ہم لیں گے منشی کیا کہتے ہیں اسے، منشی سجاد حسین، یہ وہ انشائیہ نگار ہے جنہوں نے اردو انشائیہ نگاری کی ابتدا کی، یعنی یہ اردو انشائیہ نگاری کے پیشرو بھی کہا، ان کو پیشرو بھی کہا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جن انشائیہ نگاروں نے اردو انشائیہ نگاری یا اس صنف کو، اردو انشائیہ نگاری کی صنف کو پروان چڑھایا، آگے بڑھایا، ان میں محمد حسین آزاد، لکھیں گے ہم محمد حسین، ٹھیک ہے، محمد حسین آزاد ہو گیا ایک، یا دوسرا عبدالحمید شرر، عبدالحلیم شرر، ٹھیک ہے، ہم کہیں گے فرحت اللہ بیگ، اور ایک ہے فرحت اللہ بیگ وغیرہ، خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ یہ انشائیہ کے بارے میں نے آپ کو کچھ باتیں بتائی، کیونکہ ہمیں انشائیہ خوشامد پڑھنا ہے، جس کا مصنف سر سید احمد خان ہے، مشہور انشائیہ نگار ہے، ٹھیک ہے۔ بیٚیہِ وَنہٕ بہٕ کٲشِر پٲٹھۍ انشائیہ یُس صنف چھُ، یہِ چھُ انگریزی زبانہِ سۭتۍ اردو زبانہِ منٛز آمٕژ۔ انشائیہ چھُ انشا منٛز درٛامُت، یعنی ییٚمیُک مُراد چھُ اکھ لۄکُٹ اکھ ٹُکڑٕ اکھ، یتھ منٛز مصنف دُنیہٕچ کانٛہہ تہِ موضوع کِس بارس منٛز کُنہِ غیر علمی انداز سۭتۍ چھُ پنٕنۍ کتھ ونان۔ اردوُک یِم بیٚیہِ تہِ نثری اصناف چھُ، یِمن منٛز ڈرامہ، ناول وغیرہ وغیرہ چھُ، تو تمے پٲٹھۍ چھُ انشائیہ تہِ اکھ خاص صنف، یتھ منٛز مصنف پرنہٕ وٲلۍ سُنٛد خٲطرٕ دلی مسرتُک سامان پٲدٕ چھُ کران۔ یہِ نثری صنف یُس چھُ، یہِ چھُ مضموٗنٕچ اکھ قٕسم، مگر یہِ چھُ مضموٗن نِش مختلف۔ انشائیہ نگار نِش چھُ اتھ بارس منٛز کانٛہہ خاص مقصد نہ آسان کینٛہہ، بلکہ کیاہ چھُ آسان، سُہ چھُ پنٕنۍ دلٕچ کتھ ونان مزٕ مزٕ سان۔ تہٕ یِتھے کٔنۍ چھُ یُس یہِ اتھ انشائیہس منٛز چھُ طنز و مزاق عنصر تہِ آسان۔ انشائیہ نگار چھُ پنٕنۍ انفرٲدی جذبات یا تجربات کٔرِتھ پنٕنۍ شخصیت ظٲہر کران۔ تہٕ اتھ صنفس منٛز چھِ واریاہ بیٚیہِ یہ سا ہر شعبس منٛز مضموٗن آمٕتۍ لیکھمٕتۍ، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚن مےٚ سر سید احمد خان وغیرہ، امیِکۍ پیشرو چھُ، پتہٕ چھُ سجاد علی یا منشی سجاد علی، یا بیٚیہِ چھُ فرحت اللہ بیگ، عبدالحلیم شرر وغیرہ وغیرہ، خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ باقی شکریہ، السلام۔